अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। कनाडा में वेदर इतना ज़्यादा डिप्रेसिंग हो रहा है, कुछ भी समझ नहीं आ रही है और कहीं पे दिल नहीं लग रहा। और ऊपर से हर तरफ से हालात ऐसे हैं, इस तरह की न्यूज़ आ रही हैं कि बिल्कुल दिल परेशान हो जाता है। तो इसी तरह आज मैं फील करी थी, बहुत ज़्यादा लो फील करी थी। तो सभी काम से आए तो उन्होंने बोला कि चलो हम लोग कैफ़े चलते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मुझे कैफ़े जाना बहुत अच्छा लगता है। तो ये वाला जो कैफ़े है ये हम लोगों ने ट्राई नहीं किया हुआ था अभी तक, तो हम लोगों ने सोचा कि इधर ही चले जाते हैं। एडमिंटन में और भी काफ़ी ज़्यादा नए कैफ़ेज़ खुले हैं जो अभी ट्राई करने हैं। इंशाल्लाह कभी वहाँ पे जाएंगे तो आपको भी दिखाऊंगी। अयान जैसे जैसे बड़ा हो रहा है इसको शौक आ रहा है कि मामा मेरी पिक्चर्स लें। तो यहाँ पे काउच पे बैठ गया था, मामा ये काउच बहुत प्यारा है तो मेरी यहाँ पे पिक्चर ले लो। बच्चों ने अपने पसंद की यहाँ से केक वगैरह ले लिए थे, मैंने हनी कोम लिया था, मुझे बहुत पसंद है। और हम लोगों ने चाय ली थी। चाय यहाँ की मुझे बस ठीक लगी है, मगर जो हम लोग मोका कैफ़े जाते हैं उनकी चाय जो है वो ज़्यादा मज़े की होती है। और मेरे थंबनेल से आप सबको पता चल गया होगा कि आज मैं आप सबको क्या गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। मेरी यूट्यूब की पहली पेमेंट आई है और सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ। और उसके बाद ये सब आप लोगों की सपोर्ट के बगैर पॉसिबल नहीं था। पेमेंट बहुत ज़्यादा तो नहीं आई, मगर जब आपने मेहनत से कोई चीज़ कमाई होती है तो आपको उसकी वैल्यू का पता होता है। आज के व्लॉग में जो क्लिप्स मैंने ऐड की हैं वो कुछ खास नहीं है, मगर आज जो भी मैं आप लोगों से बातें करूँगी अपने दिल की बात करूँगी और आप लोगों के लिए इंशाल्लाह वो मोटिवेशन होगी। अगर आप भी उन लेडीज़ में से हैं जो घर पे रहकर पैसे कमाना चाहती हैं, अपने लिए कुछ करना चाहती हैं, मगर समझ नहीं आती कि कहाँ से स्टार्ट लें और क्या करें, या फिर हम लोग बहुत जल्दी डीमोटिवेट हो जाते हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए। मुझे शुरू से एडिटिंग का शौक तो था, मगर मुझे ये आइडिया बिल्कुल भी नहीं था कि जो यूट्यूब है ये बहुत ज़्यादा पेशेंस मांगता है। और जब मैंने ये स्टार्ट किया था तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि मैं ये आगे कंटिन्यू कर पाऊंगी या नहीं। मुझे एडिटिंग तो आती थी मगर कैमरे में आने का कॉन्फिडेंस नहीं था। बेशक अभी मैं अपना फेस नहीं शो करवाती, मगर जितना बहुत आती हूँ वो भी मैं थोड़ा सा सोचती थी कि किस तरह का लगेगा, अच्छा लगेगा या नहीं लगेगा। कितनी दफ़ा होता था कि मैं वीडियो बनाती थी और उसको डिलीट कर देती थी। एक तो कॉन्फिडेंस भी नहीं था और ऊपर से कोई गाइड करने वाला भी नहीं था। सिर्फ एक चीज़ थी जो मैंने सोचा हुआ था कि मैंने ये करनी है और इसको आगे तक लेके जाना है। जॉब के साथ साथ घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, बच्चों की भी है। उसके बाद मैं हमेशा सोचती हूँ कि साइड पे थोड़ा सी आपकी इनकम जो है ना वो आनी चाहिए। जब आप स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारे लोग जो हैं वो आपको मोटिवेट करते हैं, और मुझे ज़्यादा मोटिवेट करने वाली मेरी मदर इन लॉ हैं। और ये मैंने उनके कहने पे ही शुरू किया था। मगर जहाँ पे कुछ लोग आपको मोटिवेट करते हैं, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको डिमोटिवेट करते हैं। बच्चों के साथ घर संभालती हो तो ये कैसे करोगी, या तुम्हारे पास इतना टाइम होगा कि वीडियोस बना के इनको एडिट करो। मगर मैंने उसी टाइम पे डिसाइड कर लिया था कि एक बार मैं ट्राई तो करूंगी, चाहे मैं इसमें जीतूं या हारूं। मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगी, यूट्यूब स्टार्ट करना तो बहुत आसान है, मगर उस पर टिके रहना बहुत मुश्किल है। क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि जैसे ही हम लोगों ने कोई चीज़ स्टार्ट की तो उसके रिजल्ट्स फौरन हमारे सामने आ जाएं, और जब वो रिजल्ट हमारे सामने नहीं आते तो हम लोगों का दिल छोटा हो जाता है। कुछ वक्त यूट्यूब पे गुजारने के बाद भी अभी भी मैं स्ट्रगल कर रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरे व्यूज़ बहुत ज़्यादा आएँ, मगर फिर भी मैं सब्र करती हूँ और मैं कहती हूँ कि नहीं, वीडियोज़ मैंने अपलोड करनी है चाहे व्यूज़ आएँ या ना आएँ। और जब मैं वीडियो अपलोड कर देती हूँ तो आप यकीन करें हर थोड़ी देर के बाद मैं उसको रिफ्रेश करती हूँ और मैं देखती हूँ कि मेरे व्यूज़ जो हैं वो बढ़े हैं कि नहीं बढ़े। और ऐसा नहीं है कि मैं डीमोटिवेट नहीं हुई, मैं भी हुई थी बीच में। मैंने सोचा कि मैं ये छोड़ देती हूँ, ये मेरे बस की बात नहीं है, इतनी मेहनत करती हूँ और व्यूज़ नहीं आते। मगर उसके साथ ही मैं अपने आप से एक सवाल ये भी करती थी, अगर मैं आज छोड़ दूंगी तो कल का पता नहीं चलेगा कि मैं सक्सेसफुल हो सकती थी या नहीं। तो इस वजह से ये जो चीज़ है ये मुझे साथ साथ लेके आगे बढ़ती रही। और फिर मैंने डिसाइड किया चाहे व्यूज़ आएँ या ना आए, मैं रेगुलर जो है ना वो वीडियोस अपनी अपलोड करूँगी। कभी बच्चों के सोने के बाद रात को एडिटिंग करती रही, कभी सुबह उठ के जल्दी करती रही। थक जाती थी बहुत ज़्यादा, जाहिर है घर के काम भी होते थे, बच्चों को भी देखना है, जॉब पे भी जाना है। मगर मैंने ये सोचा था कि मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया हुआ है कि मुझे कुछ करना है। और ये जो पहली पेमेंट मेरी आई है ये फ़ौरन से नहीं आ गई, मुझे 7-8 महीने लग गए सिर्फ थ्रेश होल्ड को कंप्लीट करते हुए। और अगर आप में से जिनके चैनल मोनेटाइज हैं आपको पता होगा कि जब तक आपका थ्रेश होल्ड कम्प्लीट नहीं होता आपकी पेमेंट नहीं आती। और वो थ्रेश होल्ड जो होता है वो $100 का होता है। मेरे व्यूज़ ना आने की वजह से जो है ना ये टाइम बहुत ज़्यादा हो गया। मगर कुछ लोगों का ऐसा होता है कि 1 महीने में भी आ जाता है, किसी का 2 में आता है, मगर मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। और आप यकीन करें कि इस दौरान सबसे मुश्किल चीज़ पैसा नहीं होती, मोटिवेशन को ज़िंदा रखना होता है। जब मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ था मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, और वो भी मैंने आप सबके साथ शेयर किया था। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती, मुझे ऐसा लग रहा था कि पता नहीं मैंने क्या चीज़ अचीव कर ली है। और आज जब मेरी फर्स्ट यूट्यूब पेमेंट आई है, चाहे अमाउंट छोटी है, लेकिन मेरे लिए वो दुनिया की सबसे बड़ी चीज़ है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बहुत बड़ा रिवॉर्ड मुझे मिला है। क्योंकि इस पेमेंट में सिर्फ पैसे नहीं हैं, इसमें मेरे 8 महीने की मेहनत है। मैंने रातों को जाग जाग के भी वॉइस ओवर किया हुआ है स्टार्ट में, और मेरी हिम्मत ख़त्म हो जाती थी, मगर मैं सोचती थी कि नहीं, ये मुझे करना ही है।
موٹیویشن کے ساتھ ساتھ جو ہے نا کنسسٹنسی بھی بہت ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ اگر آپ مہینے میں ایک ویڈیو اپلوڈ کریں اور آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کا جو چینل ہے اس سے مونیٹائز ہو جائے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں ایسے جو لکی ہوتے ہیں جن کی ایک ویڈیو ہی چل جاتی ہے اور ان کا چینل مونیٹائز ہو جاتا ہے، مگر اس طرح کے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے کچھ پانے کے لیے. اور یہ ویڈیو اسپیشلی میں ان سب لیڈیز کے لیے بنا رہی ہوں جو سوچتی ہیں میرے پاس ٹائم نہیں ہے، میں کیسے کروں گی، مجھ سے نہیں ہو پائے گا، یا لوگ کیا کہیں گے. مگر آپ یقین رکھیں میں بھی یہی سوچتی تھی. گھر پہ رہنا، بچوں کا خیال رکھنا، کچن سنبھالنا، یہ سب آلریڈی فل ٹائم جاب ہوتی ہے. لیکن اگر آپ صرف روز کا 1 گھنٹہ جو اپنے خواب کو دے دیں گے تو آہستہ آہستہ سب کچھ چینج ہو سکتا ہے. آپ کو پرفیکٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو صرف سٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ جب آپ اپنی جرنی سٹارٹ کرتے ہیں، جیسا میں نے پہلے بھی مینشن کیا کہ ہر انسان کی جو جرنی ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے، تو آپ کبھی بھی اپنے آپ کو کسی اور سے کمپیئر نہ کریں. آپ کو نہیں پتا کہ دوسرا جو ہے وہ کتنی دیر لگا کے اس جگہ پہ پہنچا ہے یا اس نے کتنی محنت کی ہے، یہ آپ کو نہیں پتا. تو کبھی بھی کسی سے اپنے آپ کو کمپیئر مت کریں. سب سے بڑی مسٹیک جو ہم کرتے ہیں وہ یہی ہے. ہم کسی اور چینل کا دیکھتے ہیں، ان کے ملینز میں ویوز ہوتے ہیں یا تھاؤزنڈز میں ہوتے ہیں، اور پھر ہم اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ہر کسی کی جرنی الگ ہوتی ہے. کسی کو 2 مہینے میں سکسیس ملتی ہے، کسی کو سال میں ملتی ہے، کسی کو 7-8 مہینے لگ جاتے ہیں صرف تھریش ہولڈ کمپلیٹ کرنے میں. اور اگر میں ہار مان لیتی تو آج میں یہ ویڈیو نہ بنا رہی ہوتی. آپ کیمرہ اٹھائیں اور ویڈیو بنانی شروع کر دیں. صرف تھوڑی سی ایڈیٹنگ جو ہے وہ آپ کو کرنی پڑے گی. دیکھیں اس ویڈیو کے اندر صرف میں روٹی بنا رہی ہوں. آپ اپنے گھر کی روٹین دکھا کر اپنا چینل مونیٹائز کر سکتے ہیں، یا آپ کی جو بھی اسکل ہے آپ اس کو شو کروا سکتے ہیں. اگر آپ کا میک اپ میں انٹرسٹ ہے تو آپ میک اپ کی ویڈیوز بنائیں. اگر آپ سٹچنگ میں اچھے ہیں تو سٹچنگ کی بنائیں. جو بھی آپ کے اندر سکل ہے اس کو آپ دیکھیں، اس کو آگے رکھتے ہوئے اپنی ویڈیوز بنانی شروع کریں اور پیسے کمانے شروع کریں. بس یہ ہے کہ آپ کو ہار نہیں ماننی اور کنسسٹنٹ رہنا پڑے گا، چاہے آپ کے ویوز آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے. ایک دن آئے گا انشاءاللہ کہ آپ کا چینل جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے گرو کرے گا اور آپ کے ویوز بھی اچھے آئیں گے. اور یہ میں اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے آپ کو بتا رہی ہوں، کیونکہ سٹارٹ میں میرے بھی ویوز اچھے نہیں آتے، ابھی بھی بہت اچھے نہیں ہوتے، مگر الحمدللہ پہلے سے کافی بہتر ہیں. آپ کو بس یہ کرنا ہے کہ کیمرہ اٹھانا ہے اور ویڈیو بنانی ہے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ آپ کی ویڈیو میں کتنا دم ہے کتنا نہیں ہے. اگر میں اپنی بات کروں تو پہلے کی ویڈیو سے جب میں اپنی آج کی ویڈیوز کمپیئر کرتی ہوں تو میں خود ہنستی ہوں کہ میں یہ کیا کرتی تھی، مگر دیکھیں کہ میں نے وقت کے ساتھ ساتھ کتنا کچھ سیکھا ہے. اور وہ ویڈیوز میں نے اس لیے نہیں ڈیلیٹ کی کیونکہ ان کو دیکھ کے مجھے موٹیویشن ملتی ہے. مجھے لگتا ہے کہ میں نے بہت امپروو کیا اور آگے انشاءاللہ میں اور زیادہ امپروو کر سکتی ہوں. اور جیسا میں آپ کو پہلے سے کہتی آ رہی ہوں کہ جب آپ کے ہسبینڈ اچھا کماتے ہوں، آپ کو پاکٹ منی بھی دیتے ہوں، مگر جو پیسے آپ خود کماتی ہیں نا اس کی بات اور ہوتی ہے. اور اگر آپ بھی چاہتی ہیں کہ آپ پیسے کمائیں تو پلیز آج میرے کہنے پہ فون اٹھائیں، ویڈیو بنائیں. بے شک آپ اپنا فیس نہ شو کریں. اور اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی ویڈیو بنانا چاہتے ہیں تو آپ میری ویڈیوز کو دیکھ کے ان کو کاپی کر سکتے ہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میری پہلی جو یوٹیوب کی انکم ہے وہ کتنی آئی ہے. ویسے تو یوٹیوب کی پالیسی ہے کہ یہ ہم آپ کے ساتھ ڈائریکٹ اماؤنٹ جو ہے نا وہ شیئر نہیں کر سکتے، یہاں پہ ایگزیکٹ اماؤنٹ آپ کو نہیں بتا سکتے، مگر اتنا ہے کہ جتنا ہم لوگوں کو تھریش ہولڈ کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے اس حساب سے آپ دیکھ لیں تو اس کے آس پاس ہے کہیں. تو بس آج آپ لوگ اگر اپنی آئیڈینٹی بنانا چاہتی ہیں تو پلیز اس کا انتظار مت کریں، نہ پرفیکٹ کیمرے کا، نہ پرفیکٹ لائٹنگ کا، نہ پرفیکٹ وقت کا. سٹارٹ کریں، غلطیاں ہوں گی، لوگ کرٹیسائز بھی کریں گے، کبھی کبھی آپ خود بھی رو پڑیں گی کہ یہ میرے سے نہیں ہو رہا. مگر جب آپ کی فرسٹ ارننگ آپ کے ہاتھ میں آئے گی تو آپ یقین کریں آپ یہ سوچیں گی کہ میں نے آج بہت کچھ اچیو کر لیا. اور میں نے بھی یہی سوچا تھا کہ میں ہار نہیں مانوں گی اور اسی لیے آج میں یہاں پہ ہوں. تو آج کے ولاگ میں جتنی بھی باتیں میں نے آپ سے کی ہیں اگر وہ آپ کو موٹیویٹ کرتی ہیں تو پلیز مجھے ضرور بتائیے گا. اور یہ ویڈیو ان لیڈیز کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا جو اپنے لیے کچھ کرنا چاہتی ہیں مگر ان کے پاس موٹیویشن نہیں ہے. ولاگ کے سٹارٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم لوگ کیفے گئے تھے، وہاں پہ ہم لوگوں نے تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کیا تھا اور تھوڑا سا موڈ جو ہے وہ اچھا ہو گیا تھا. اور ڈپریسنگ اس لیے ہو جاتا ہے کیونکہ اتنی زیادہ سنو پڑتی ہے کہ سن لائٹ بالکل بھی نہیں ہوتی، اندھیرا اندھیرا رہتا ہے ہر وقت. اور یہ جو کلپ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں یہ بچوں کے اسکول گئی تھی، ان کی سیلیبریشن آف لرننگ تھی. ویسے بچے کہہ رہے تھے کہ اوبر پہ جانا ہے مگر میں نے کہا کہ نہیں، آج تھوڑی سی سن لائٹ ہے تو ہم لوگ واک کرتے ہیں اور اس ویدر کو انجوائے کرتے ہیں. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ سب کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو اسے لائک اینڈ ہائپ کرنا مت بھولیے گا. اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ایک چھوٹا سا کمنٹ ضرور کیا کریں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں کے کمنٹس دیکھ کر. آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں ملیں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.